मैं अब किला अंदर ठोकूंगा, मैं दाखिल करूंगा, ऐसा किला अंदर करूंगा कि वो चीखेगा, फिर आप चीखेंगे, तड़पेंगे। अभी तो मैंने आधा किला अंदर किया है, मैंने पूरा किला अंदर करना है, और फिर आप तड़पेंगे, तड़प रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम। औरतें और बच्चे ये वीडियो ना देखें, मैं आपको रोंगटे खड़े कर देने वाली वीडियो दिखाना चाहता हूँ। बेशर्मी की तमाम हदें पार कर दी गईं। दरबार पर मर्द की शर्मगाह से औरतों का इलाज होने लगा। आप ये मुकम्मल वीडियो देखें, सारी हकीकत आपको समझ आ जाएगी। आज जिस जगह मैं पहुंचा हूं उसे दिखाना तो दूर, मैं बता भी नहीं पा रहा हूं। कमालिया में वाक़े इब्न शाह के दरबार के बारे में बहुत सुन रखा था कि वहाँ औरतें औलाद की मन्नतें मानने के लिए आती हैं और लकड़ी का बना हुआ उसूल खास उनके पेट पर फेरा जाता है। बल्कि यहाँ तक सुना कि औरतों को उसे दखूल के लिए भी दिया जाता है और उससे उनके यहाँ औलाद हो जाती है। तौबा नाउज़ बिल्लाह, ऐसा सोचने से भी कराहियत आती है। खैर, इन सब बातों पर यकीन करना कम से कम मेरे लिए तो बहुत मुश्किल था, क्योंकि औलिया अल्लाह कभी भी इस तरह की खराफात को परवान नहीं चढ़ा सकते। इसी तजस्सुस की वजह से मैं पहुंचा कमालिया इब्न शाह के दरबार पर। जब दरबार पर पहुंचा तो सन्नाटा था, कोई बंदा ना था, दूर दूर तक कोई नजर नहीं आ रहा था। थोड़ी ही तलाश के बाद मैं मजार के गद्दी नशी के घर पहुंच गया और उनसे दरख्वास्त की कि मुझसे बात करें। थोड़ी तगोदो के बाद उन्हें राजी किया और उनको दरबार पर ले आया। आगे क्या हुआ देखिए वीडियो के अंदर। और जी, ये है वो दरबार जिसके बारे में ये कहा जाता है कि यहाँ पे मन्नतें मानी जाती हैं और कुछ ऐसे चढ़ावे जो हैं वो चढ़ाए जाते हैं जो कि दिखाना तो दूर बताए भी नहीं जा सकते। ये हैं इब्न शाह शिराज़ी, ये उनका जो है दरबार है। और अभी मैं तलाश कर रहा हूँ किसी को, अगर कोई यहाँ मिल जाए तो हम बात करें। दरबार के जो गद्दी नशी हैं सदा हुसैन शाह साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे पूछते हैं कि दरबार के बारे में और बाबा के बारे में, और जो यहाँ पे जिस चढ़ाए जाते हैं या जो मन्नत मानी जाती है या जिस एतकाद से लोग आते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। सदाकत साहब के पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। सदाकत साहब कैसे हैं? अल्लाह करम जी, शुक्र। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और आपको मैं स्पेशली लेकर आया हूँ यहाँ मज़ार पे। अच्छा, मुझे बाबा के बारे में बताइएगा। जो इब्न शिराज़ी जो थे रहमतुल्लाह अलैह, इनका ये जो मज़ार यहाँ पर कब से कायम है? ये 500 साल पुराना दरबार है। 500 साल पुराना दरबार है। अच्छा, तो कहाँ से आए थे, कुछ पता है आपको? ये ईरान से आए थे। ईरान से आए थे? जी जी। अच्छा, तो यहाँ पे दीन की खिदमत की? हाँ जी, काफ़ी खिदमत की जी। नंदे वालिद साहब हैं जी, पीछे 714 चक में जी। अच्छा अच्छा। पीर बाबा दादा लाल हुसैन, अच्छा, उन्होंने टाली टोल के लेके आए सी। टाली हाली पहिया मौजूद है दरबार पर। अच्छा, काफ़ी। हाँ जी। अच्छा अच्छा। उस दरख्त के अंदर टाली को। अच्छा, सही है। हाँ जी हाँ जी। तो अभी 500-600 सदी गुजर गई है, वो अभी पड़ी हुई है। अच्छा। लोग उसकी मानता उसकी काफ़ी होती है जुमे के दिन। अच्छा अच्छा। लोगों की जो पूरी हो रही है वहाँ पर। अच्छा अच्छा। तो ये उसके बेटे हैं दो, बाबा अबन शाह शिराज़ी और बाबा शावल शाह, उसका मज़ार वो भी इधर ही है? हाँ जी। नहीं, दरिया रावी पर वो। अच्छा, दरिया रावी पर। हाँ जी। अच्छा, यहाँ पे ये बताएं कि जो मन्नत होती है, जो मन्नत ज़्यादातर लोग मानते हैं जिस अक़ीदे से आते हैं, वो क्या होती है ज़्यादातर? आज तो पहले हमारी उम्र 40 साल उम्र हो गई है जी। तो अब तो पहले जी ये लोग हसी दुआ मंगते सी, किसी और औलाद ना हो जी ना, तो वो आके दुआ मंगते सी। पहले निशानी करमात होती सी, वो आके औरत अपने पेट में मस करे ना, मलंगनी च बहनी सी जी। और बच्चे उन्होंने इंशाल्लाह बीमारी खत्म हो जाती, औलाद हो जाती। वो जो होती थी वो अज़ू खास एक बना होता था उस तरह का। हाँ जी, वो पेट पे लगाते थे तो उससे। हाँ जी। फिर दौर हो गई मीडिया का जी, कुछ मीडिया हमारे पीछे दरबार के बड़े पड़ गए जी। उन्होंने ये दरबार के ऊपर, इस दरख्त के ऊपर ही टांग दिया जी। इनसे बात कर ये बात तो कंफर्म हो गई कि लोग यहाँ पर लकड़ी, सोने और चांदी के उज़ू खास चढ़ाया करते थे। तो आप बता रहे थे कि कोई जिसकी मन्नत पूरी होती थी तो कोई सोने का, कोई हाँ जी। अगर कोई गरीब आदमी था तो उसको जो मन्नत पूरी होती थी ना, वो लकड़ के लेकर आते थे। कोई अमीर था वो चांदी का, कोई फिर अमीर आता था तो वो सोने का जी। आप क्या समझते हैं वो जो चीज़ लेकर आते थे जी जी, जो उज़ू खास जिसको कहते हैं, जी जी, तो वो सही था उस तरह चढ़ाना? वो अमल सही था या बाबा की तरफ से हुक्म था, या आप बाद में बनाई ये चीज़? ये रस्म कैसे पड़ी थी? ये रस्म समझ लें ते, लेकिन ये बुजुर्गों की खास करमात से असी तो इस बारे नहीं सोच सकते। लेकिन वक्त चेंज हो चुका, माहौल चेंज हो चुका है, क्योंकि कंप्यूटर का दौर है, मोबाइल का दौर है। मलांग ने जब दिखाई थी जिस तरह आपने, उन्होंने वीडियो बना ली। मलांग तो हमारे उसकी 100 साल उम्र थी, फिर उससे DPO ने जैसा आया उसने रोका भी, आपकी उम्र काफ़ी है तो आप ऐसी चीज़ें, आप ऐसे सब बंद करा दिया, तो बंद हो गया जी इस तरह। और माहौल हिसाब ना। लेकिन कुछ टाइम पहले की ही मैंने जब वीडियो देखी तो उसके अंदर अभी भी ये उज़ू खास लोगों को मज़ार पर दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे कभी ऐसा हुआ है कि मन्नतें पूरी होती हैं? वो देखी आपने? नहीं, हमने देखी। काफ़ी लोग लाहौर से हमारे आड़ती हैं 2-3 फ्रूट मंडी, वो इधर आए, उनके मन्नतें पूरी हुई, उनके बच्चा हुए। काफ़ी उम्र भाई था,
وہ سے بھی زیادہ وانٹڈ سلیم تھا وانٹڈ. اچھا اچھا. اس کو کافی سالوں کے بعد اس کو 14 سال بعد اولاد ہوئی. ادھر ہمارا ادھر بدرو مرید ہیں, ان کے 33 چک میں رہتے ہیں. اس کی جو کہ بیوی تھی کو 50 سال اس کو عمر تھی. اس کی 5 بیٹیاں تھیں, اس کو 10 سال بعد اس کو اولاد ہوئی. اور بھی ادھر بڑے جی ذاکریہ جی عطا ماجر جی, اس کو بھی ادھر اولاد ہوئی 7 بیٹی کے بعد. جب میں نے اسے سوال کیا کہ اولاد دینا تو اللہ کا کام ہے, کوئی ایسا شخص جو دنیا سے جا چکا ہے تو وہ کیسے اولاد دے سکتا ہے, اس پر ان صاحب کا کیا جواب تھا, ملاحظہ کیجیے. اچھا, ایک چیز جو بہت دیکھیں بہت سارے لوگ ظاہر تنقید کرتے ہیں, آپ کو سب کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات دینے والی, صحیح ٹھیک ہے نا. تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا جو شخص دنیا سے چلا گیا ہے, پردہ فرما گیا ہے, کیا وہ کسی کو اولاد دے سکتا ہے؟ آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ سوال آپ کو ماشاء اللہ بڑا زبردست اچھا سوال ہے جی. عقیدہ انسان کو ہونا چاہیے. ہم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا تو نہیں نا, ہمیں نبی پاک نے بتایا جی, قرآن پاک صاحب یہ ہمارا عقیدہ ہے حضرت محمد مصطفیٰ پر. اس طرح یہ ولی ہے, یہ ایک فقیر ہے جی. اس طرح جنہاں عقیدہ لوگوں کا جی دعا مانگتے ہیں, جیسے وسیلہ انہاں لیندے جی, دعا اللہ تعالیٰ سے ہی مانگتے ہیں جی, نام اسی کا لیتے ہیں جی. ایک منٹ جی, جو ولی ہے نا, ولی اللہ کے پیارے ولی ہے نا, وہ دنیا سے پردہ پا جاتے ہیں, لیکن ان کے فیض جاری ہوتا ہے قیامت تک, فیض جاری ہے. یہ ہمارا یقین ہے. ہاں جی, اگر وہ دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, لیکن وسیلہ اس کا کہتے ہیں جی, اس فقیر کے صدیق کی, ہاں جی, صدقے ہمیں اولاد دے دے, ہمارا جو ہمارا جو قسمت جو یہ وسیلہ ہے, ہاں جو کام ہے جی, بالکل صحیح بات کی. میں نے جب ان سے بات کی اور ان سے کہا کہ مجھے وہ وضو خاص دکھایا جائے تو پہلے تو یہ راضی ہو گئے, لیکن تھوڑی دیر بعد ہی یہ مکر گئے اور انہوں نے کہا کہ نہیں, میرے پاس اب وہ نہیں ہے, وہ کسی اور شخص کے پاس ہے, وہ لیکن وہ شخص اب موجود نہیں ہے. تو دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے. ویڈیو میں کس طرح عورتوں کو ایک عضو خاص دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اسے پیٹ پر مس لو, اور اس لکڑی کے عضو خاص کو دخول کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ اس سے تمہاری اولاد ہو جائے گی. دوستو ان پیروں اور مولویوں نے لوگوں کے عقیدے اور ایمان تباہ کر رکھے ہیں اور سادہ لو قسم کے لوگوں کے ایمان کا بیڑا غرق کر دیا ہے. قرآن مقدس کا اگر مطالعہ کیا جائے تو حضرت زکریا علیہ السلام 120 سال تک اللہ تعالیٰ سے ہی اولاد مانگتے رہے, اور ایک مقام پہ فرمایا قال ربی انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا, کہ اب تو میری ہڈیاں بھی کمزور ہو گئیں اور میرا سر بھی سفید ہو چکا ہے, اور بیوی بانجھ ہو چکی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ, کہ اب میں آپ کو بشارت دیتا ہوں بیٹے یحییٰ کی. تو 120 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی بانجھ بیوی کو ٹھیک کیا, اور حضرت زکریا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اولاد کی نعمت سے مالا مال کر دیا. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام 90 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ سے اولاد مانگتے رہے, ربی حب لی من الصالحین, کہ مجھے نیکوکار اولاد عطا فرما. تو اللہ تعالیٰ نے 90 سال کی عمر میں فبشرناہ بغلام حلیم, ایک حلیم اور بردبار بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام عطا فرمایا. اور اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتے ہیں یحب لمن یشاء اناسا ویحب لمن یشاء الذکور, کہ جسے چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں, جسے چاہتا ہوں بیٹیاں دیتا ہوں, اور جسے چاہتا ہوں ذکرانا و اناسا مکس کر کے دے دیتا ہوں, کچھ بیٹے اور کچھ بیٹیاں, اور کچھ کو بانجھ بنا دیتا ہوں, کچھ بھی نہیں دیتا. یہ سارے کے سارے خزانے اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں. مگر ان لوگوں نے بے شرمی کی تمام حدیں پار کر دیں کہ ایک عضو خاص جو لکڑی کا بنایا گیا ہے عورتوں کو وہ دینا کہ وہ اپنے پیٹ کے ساتھ مس کریں تو آپ کو اولاد پیدا ہو جائے گی. یہ صرف اور صرف جہالت ہے اور کفر ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اور پھر آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ وہ مجاور جو ہے, جو اس کے دربار پر بیٹھا ہے اور انٹرویو دے رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ وہ مانگتے تو اللہ تعالیٰ سے ہی ہیں, اولاد اللہ سے ہی مانگتے ہیں, لیکن بزرگوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام سے پہلے بھی گڑا کر اولاد مانگے, اللہ تعالیٰ کے ہاں اندھیر نہیں دیر ہو سکتی ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول کرے گا. امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.